अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजा नियाज़ी। सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, हर गुजरते दिन के साथ हुकूमत मजीद नए महाज खोल रही है। एक महाज अदलिया के साथ खोला गया, एक महाज मीडिया और सहाफ़ियों के साथ शुरू किया गया और एक महाज आरई इस मुल्क के आइन और कानून के खिलाफ शुरू हुई। कमज़ोर और ऐसी हुकूमत जिसके पास अवामी मैंडेट की कमी हो, वो सारे काम ताकत के जोर पर करती है और वो जोर आजमाई आज हम देख रहे हैं। पहले 26वीं आईनी तरमीम लाई गई जिसके आफ्टर शॉक्स अभी तक आ रहे हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट भरने की कोशिश शुरू हुई और सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद बढ़ाकर 34 कर दी गई और अब 3 मुख्तलिफ हाई कोर्ट से जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाए गए। इस्लामाबाद कोर्ट की सीनियरिटी लिस्ट भी तब्दील कर दी गई ताकि अगर कल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस आमिर फारूक सुप्रीम कोर्ट जाएं तो उनकी जगह अपना मनपसंद चीफ जस्टिस लाया जा सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस कहते हैं कि ये काम आइन से मावरा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब से इसे एक खुशगवार तब्दीली करार दे रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक के सामने एक रिप्रेजेंटेशन भी फाइल की है कि अगर कोई जज ट्रांसफर होकर आए तो उसे नया हल्फ लेना पड़ेगा, लिहाजा सीनियरिटी लिस्ट तब्दील नहीं होगी। लेकिन बज़ाहिर माजी के इक़दामात को देखते हुए कोई सुनवाई होती हुई नजर नहीं आ रही। दूसरी तरफ मुल्क के सियासी मंजरनामे पर एक बड़ी तब्दीली हुई। कल रात अपोजिशन जमातों का एक वफ्द साबिक स्पीकर असद कैसर की रिहाइशगाह पर जमा हुआ। उसमें मौलाना फजल रहमान, शाहिद खान अब्बासी और मुस्तफ़ा नवाज खोकर भी शामिल थे। मुलाकात के बाद सबने एक मुश्तरका इलामिया भी जारी किया। इस्लामिया में 4 मुतालबात रखे गए। अपोजिशन जमातों ने मुतालबा किया कि मौजूदा हुकूमत मुस्ताफी होकर घर जाए, नए इंतखाबात कराए जाएं, मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की मुद्दत मुलाजमत चूँकि खत्म हो चुकी है इसलिए वो भी ओहदा छोड़ दें। अपोजिशन जमातों ने सियासी असूलों की रिहाई और पीका एक्ट भी वापस लेने का मुतालबा किया है। नाज़रीन, ये अपोजिशन इत्तेहाद कोई नया नहीं है। इससे पहले भी तकरीबन हर हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद बनते और टूटते रहे हैं। आज के मौलाना फजल रहमान जो तहरीक इंसाफ के साथ बगलगीर हो रहे हैं, 3 साल पहले इसी तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ बनाए गए PDM इत्तेहाद के सरबराह थे। पाकिस्तान का पहला सियासी इत्तेहाद 1952 में डेमोक्रेटिक यूथ लीग के नाम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मुकाबिल बनाया गया। लीडरशिप और वाज़ेह एजेंडा ना होने की वजह से ये इत्तेहाद कुछ ही वक्त बाद दम तोड़ गया। दूसरा बड़ा सियासी इत्तेहाद अयूबी आमरीत के खिलाफ मुत्तहिदा अपोजिशन के नाम से उस वक्त बना जब 1964 के सदारती इंतखाब में फातिमा जना अयूब खान के खिलाफ मुत्तहिदा अपोजिशन की उम्मीदवार बनकर उतरी। इत्तेहाद तो कामयाब रहा लेकिन अयूब खान इलेक्शन जीत गए। 1964 के मुतनाज़ इंतखाबात के बाद मुत्तहिदा अपोजिशन का सियासी इत्तेहाद भी ज्यादा देर कायम ना रह सका, लेकिन अप्रैल 1967 में नवाबजादा नसरुल्लाह खान की क़यादत में 5 पार्टियों पर मुश्तमिल पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इत्तेहाद वजूद में आया। इस इत्तेहाद में आमिर अयूब खान को सियासी मैदान में बिछाड़ कर रख दिया गया और वो इक़्तिदार से चलते बने। जनरल ज़िया के मार्शल लॉ के खिलाफ भी एक इत्तेहाद वजूद में आया जिसे तहरीक बहाली जमहूरियत का नाम दिया गया और इससे अवाम में काफ़ी पजीराई मिली। इसके बाद पीपल्स पार्टी के खिलाफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनाया गया। नवाज शरीफ इस इत्तेहाद के रूह रवां और उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों के तारे बने रहे और आज वही नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी एक साथ शरीक इक़्तिदार है। सियासी इत्तेहादियों की तारीख काफ़ी वसी है और उसमें कामयाबियां भी मिली हैं, लेकिन मौजूदा अपोजिशन इत्तेहाद किस हद तक अपने मकासद में कामयाब होगा? हुकूमत वाकई सिर्फ बयानात से डर कर मुस्ताफी होकर घर जाएगी या फिर ये सिलसिला सड़कों पर खत्म होगा? तहरीक इंसाफ भी 8 फरवरी को यौम स्याह मनाने के लिए काफ़ी तैयारियां कर रही है। ये तैयारियां कहां तक पहुंची हैं और 8 फरवरी के बाद तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या होगी? इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा शंदाना गुलजार साहिबा। मैम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद कहते हैं। शंदाना साहिबा, इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम एक खत लिखा, उसका सिक्योरिटी ज़राए से हमें रद्द अमल भी आया है और कोई ख़ास अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आया। उन्होंने तो कहा है कि ना हमें ये ख़त मिला है और ना ही हमें कोई इंटरेस्ट है इस खत में और इसको जवाब देने में। बहुत शुक्रिया जी शाजी, आपने बहुत ही कॉम्प्लेक्स सवाल पूछा है, लेकिन इसके मैं 2-3 ब्रेकअप करके आपको जवाब देती हूँ। पहली बात, इंजन अफवाज पाकिस्तान और सियासत, आपको पता है कि आईन पाकिस्तान में बहुत क्लियरली लिखा हुआ है और हमारे जितने बच्चे, चाहे वो काकूल में हो, चाहे वो मियावाली में हो या नेवी के जो हो, सबकी ओथ का हिस्सा ये होता है और ये बहुत एक मुस्बित सोच थी। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे वक्त पाकिस्तान में जहाँ पे मिनिमल इंटरफेरेंस थी, इंटरफेरेंस नेचुरली होगी, गवर्नमेंट 1 पेज पे नहीं होगी, एस्टैब्लिशमेंट, गवर्नमेंट, पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेसी, तो मुल्क तो डूब जाता है। सारी दुनिया में
एस्टैब्लिशमेंट, फौज, अवाम एक ही पेज पे होती है, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे जापान हो, चाहे वो अमेरिका हो। ये कोई ऐसी नई बात नहीं है। पाकिस्तान में ये मसला आया कि जब से अयूब खान का मार्शल लॉ आया, वहां पे एक खराब सी बुनियाद रख दी गई कि डायरेक्ट इंटरफेरेंस ऑफ द फोर्सेस दैट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर आवर लाइव्स, फॉर आवर बॉर्डर्स, वो डायरेक्ट पॉलिटिक्स में आ गया और उससे बहुत तबाही पाकिस्तान में मची। तो चाहे अयूब खान थे, चाहे जनरल जिया थे, चाहे जनरल मुशर्रफ थे, चाहे यहिया थे, चाहे नियाजी थे, हर जगह पे दूसरी बात रही पेरेंट्स की। ये तो मुझे लगता है बहुत अच्छी चीज है कि इंटरफेरेंस ना हो, लेकिन अगर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अलामिये में होती है बात पीटीआई की या किसी भी सियासी पार्टी के, तो वो ज्यादा मुझे पॉजिटिव नहीं लगता। अच्छा। इसका सिर्फ ये मतलब है कि ये फॉर्मलाइज हो रही है, बट ये मैं आपको जाती ओपिनियन देती हूँ कि पीटीआई का ओपिनियन नहीं है। तीसरी बात, खान साहब ने जो खत लिखा है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एज एन इंडिपेंडेंट सिटीजन, वो मैं भी लिख सकती हूँ, वो आप भी लिख सकती हूँ, वो कोई भी लिख सकता है। अगर हमें लगता है कि मुल्क के हमारे सिक्योरिटी, आपने आर्मी चीफ को लिखना है कि नहीं, देखिए हम फिर स्पीकर नेशनल असेंबली के प्रेसिडेंट को तो खत नहीं लिखेंगे ना। ठीक, बिल्कुल सही। लेकिन मैम अभी जैसे आप कह रही थी कि ऑब्वियसली इनको गैर सियासी होने की ज़रूरत है, लेकिन दूसरी तरफ से आप लोग खुद ही कहते हैं कि हम मुज़ाकरात करेंगे तो उन्हीं के साथ करेंगे। आपके उधर कोई बैकडोर मुज़ाकरात अभी चल रहे हैं या कोई ऐसा चक्कर नहीं है? देखिए, अगर बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं, वो एक इमरान खान को पता है। पार्टी में किसी बंदे को, खान साहब की बहनों को, उनकी फैमिली को, उनके बच्चों को, खान साहब के वर्कर्स को, हमारी जो हाईएस्ट लेवल की भी कमिटीज हैं, किसी को कुछ ऐसी नहीं पता। तो अगर इमरान खान ने ऐसी चीज अपने दिल में छुपाई हुई और हमें नहीं बताई, एक अल्लाह उसका जामिन है। शनाना साहिबा, ये बताइए कि आप लोगों के कोई बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं? क्योंकि सीएम केपी अली अमीन गंडापुर साहब तो कहते हैं कि हमारे 99% मामला तय पा गए थे। जी बताइए शनाना साहिबा, आप क्या कहना चाहेंगे? आपके वाकई बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं? क्योंकि अभी आपने सुना जिस तरह से अली अमीन साहब भी कह रहे हैं कि मुज़ाकरात हमारे चल रहे थे और इनफैक्ट उन्होंने तो मज़ीद ये भी कहा है कि 1-2 दिन तक शायद मज़ीद मुलाकात हो और मामलात मज़ीद सामने आ जाएं, और दूसरी तरफ से फिर ये भी कहा जाता है कि नहीं, हमारे कोई मुज़ाकरात नहीं चल रहा है। तो ज़रा बताइए कि असल में हकीकत क्या है? देखिए, मुज़ाकरात डील में बहुत फर्क होता है। मुज़ाकरात हमारे पीडीएम के साथ खुले हो रहे थे, सारी दुनिया ने देख लिया। जो अली अमीन ने कहा है कि मुज़ाकरात हो रही है, इंटरव्यू उनका पुराना है और इस इंटरव्यू में वो कह रहे हैं कि जी कुछ हफ्ते हो गए पुराना हैं। नहीं है, इस ये भी वक्त कुछ दिन, ये बल्कि इनफैक्ट आई थिंक कल ऑन एयर आया है, कल जी, परसों। और अली ने क्या जी कहा है कि कुछ तकबल की बात है, उसने खुद कहा, राइट? जी। वो इस वक्त जितना हम सब पता है, कोई भी बैकडोर नेगोशिएशन नहीं हो रहे। अगर हो रहे हैं तो वो खान खुद कर रहे हैं, हमें किसी को भी नहीं पता। इस वक्त कोई भी ऑथराइज नहीं है किसी भी नेगोशिएशन के लिए, सिवाय जो मुज़ाकरात थे पीडीएम के साथ, और वो मुज़ाकरात भी खान साहब ने रोक खान और को कुछ ये ऑफर भी करे सुनने में आया और था कि उनको खान ये भी ऑफर हुई थी कि आप खामोश रहें 3 साल के लिए, खामोशी इख्तियार कर लें ताकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ साल जाए। के देखिए, खुदा ना खास्ता पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लोगों के खून पे आएगी। आप मुझे बताएं, आपका बेटा, मेरा भाई, आपका भाई, इमरान खान साहब को इजाजत किसने दी है कि आप हमारे पे खामोश हो जाएं? इमरान खान साहब अपने गुनाह में, जो खान साहब पे फायरिंग हुई, उन्होंने कहा था कि मैं तो सबको माफ करने को तैयार हूँ जिन्होंने मुझ पे फायरिंग की। मैम कमेंट में हुकूमत तो होती कहती है कि इमरान खान माफी साहब दो। एनआरओ मांगने के लिए बार बार कह रहे हैं, वो तो यही कह रहे हैं, वो तो इवन खत पे भी कह रहे हैं कि खत भी शायद इसी वजह से ही है कि मुझे लिफ्ट कराई जाए, मुझे मेरी सुनवाई हो। इमरान खान, बहुत इंटरेस्टिंग आपने बात की। इमरान खान को किस चीज का एनआरओ चाहिए? उन्होंने क्या किया बताया ना, क्या किया उन्होंने? ये मुखालिफ तो कहते हैं ना, ये देखे ना, तोशाखाना 2 केस है, अभी 190 मिलियन केसेस है, वो जेल में है, उनके कारकुन भी जेल में है, सजाएं तो भुगत रहे हैं। एक लॉजिकल बात करते हैं। आपको याद है कि 9 मई के बाद जो नालायक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था, उसको सारे एंटी टेरर की माफ कर देते थे, याद है? ये बिल्कुल सही, बिल्कुल। और कैसे की थी ना, इनको इजाजत किसने दी ये केसेस माफ करने की, एंटी टेरर के? किसने इनको इजाजत दी? आप जज बने, आप जूरी बने, आप एक्सिक्यूटर बने, और जो नालायक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं आप उसको माफ करते जाएं। वही गेम अभी भी चल रही है ना कि हम इमरान खान की केस माफ कर देंगे। आप हैं कौन? अगर इमरान खान ने खुदा ना खास्ता चोरी उषा खान में, अलकादर में, तो ठीक है, वो तो सजा भुगतने को तैयार है, वो तो जेलों में बैठा है, उस पर तो सजा पे सजा। आप उसको डील ऑफ कर रहे हैं, उसको आपकी गंदी डीलें नहीं चाहिए, क्योंकि आप चाहते हैं कि आपको डी फैक्टो और डी जोरे इमरान खान पाकिस्तान हुकूमत से मुस्ताफी होने का मुतालबा किया गया है। कल जो अपोजिशन जमातों ने मुश्तरका एलामिया शेयर किया है, उसमें ये कहा गया है कि हुकूमत मुस्ताफी हो, शहबाज शरीफ मुस्ताफी हो।
पश्तो में कहते हैं अल्लाह गंजे को नाखून ना दे। इन लोगों ने मर मरा के 9 फरवरी करवाया, सारे डब्बे भरवाए, लोगों को मरवाया, उठाया, पिटवाया। ये पागल है कि मुस्ताफी हो? हाँ, अगर उन्हें फेस सेविंग करनी है शायद ये मुस्ताफी हो जाएं और दूसरे इलेक्शन के लिए ये लोग एक्साइटेड हों, क्योंकि पंजाब में माशाल्लाह इतनी तब्दीली आ गई कि वो तो पेरिस और लंदन बन गया ना पिछले 3 दिनों में। सो मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को इस वक्त सिर्फ ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, फेस सेविंग उनको चाहिए मेजर्स, और उस फेस सेविंग की वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं। बट लुक शाजिया, बिटवीन यू एंड आई, पिछले 77 साल में पाकिस्तान वही का वही खड़ा है, अगर ज्यादा खराब नहीं हो गया। हम जब वालिदैन से सुनते हैं हमारे पायलट्स ने, पीआईए वालों ने यूएई की बनवाई एयरलाइंस, एमिरेट्स बनवाई, हमारे ही नेवी ने बहरीन की नेवी बनाई, और अब हमारी नेवी और हमारे एयरफोर्स। सो आई फ्रैंकली डोंट सी एनी होप फॉर पाकिस्तान अनलेस देयर इज अ सी चेंज। अगर जो अपना तो मैम हम कोई ग्रैंड अपोजिशन अलायंस देख रहे हैं आने वाले दिनों में? बी ऑनेस्ट विद यू, ग्रैंड अपोजिशन अलायंस में आपको एक फिलोसॉफिकल जवाब दे देती हूँ इसका। इस वक्त पूरा पाकिस्तान इमरान खान के साथ खड़ा है। जो इमरान खान के साथ खड़ा नहीं होगा, his or her politics will be in trouble. Frankly, I'll tell you that. ठीक। So इसलिए आई कि पूरा पाकिस्तान एक ही नहज पे जाएगा, 1-2 महीना उस पे लगेगा, और ठीक है। तमाम जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान के माइनस पीडीएम या माइनस करंट गवर्नमेंट 47 वाली सब खान के पास आएंगे, उनको आना ही पड़ेगा, बिकॉज पब्लिक का रुख अब इसी तरफ। ठीक है, कॉमन सेंस ये डिक्टेट। बिल्कुल सही। तहरीक इंसाफ 8 फरवरी को मुल्की एहतजाज और सवाबी जलसे भी करने जा रही है, तो उसके बाद अगर सड़कों पर आते हैं तो हुकूमत तो पहले ही आपको वार्निंग दे चुकी है कि जिस ताकत से आप आएंगे उसी ताकत से हम निपटेंगे, और आप पहले ये कोशिश करके देख भी चुके हैं, तो मामलात हल नहीं हुए थे। अब आपको क्यों ऐसा लगता है कि दोबारा आप सड़कों पर आएंगे, दोबारा इस तरह का प्रोटेस्ट करेंगे तो शायद आप कामयाब हो जाएंगे? देखिए शाजिया, गली नौकर का जो बदमाश होता है वो कर ही यही सकता है, लोगों को थ्रेट देता है, बेगुनाह को मार, हत्या को मार सकता है, उसके पास और है क्या? उनके पास कोई वायबिलिटी है नहीं, उनके पास कोई इंटेग्रिटी है नहीं, उनके पास कोई वोट नहीं है, वो तो डब्बे की जोर से आए हैं, तो वो गोली ही मार सकते हैं ना। जो इलेक्टेड बंदा हो वो ऐसी सोच सकता कि अपने इलेक्टोरेट से कहे कि मैं तुम पे गोली चलाऊंगा और तुम घर से निकले, बट क्योंकि इलेक्टेड नहीं है, सिलेक्टेड है, नलायक है, बाइडेन की टीम है, बाजवा की टीम है, तो आप यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी मर्दानगी, अपनी पुख्तगी, वतन दोस्ती दिखा दी कि जितने हमें गोलियां मारते हैं हम वापस गोली नहीं मारते। हमने पाकिस्तानी पुलिस वाले पे गोली नहीं मारी, क्योंकि हम पाकिस्तान की बका के लिए निकलते हैं, बका के लिए नहीं। तीसरी बात, 8 को हम जलसा तो करेंगे, अगर इनको मसला है ये भी सामने होंगे, हम भी होंगे, और जो समझता है कि पाकिस्तानी कानून सिर्फ हम पे अप्लाई होता है, पीटीआई पे और इमरान खान की टीम पे, और औरों पे नहीं होता, देयर इन फॉर अ रूड अवेकनिंग। कोई भी चीज हमेशा एक जैसे नहीं रहती, बस ये सरप्राइजेस के लिए तैयार है, सिंपल एज दैट। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रही है। ये तो नून लीग जब दोबारा इलेक्शंस में जाएगी तो उसको रियलाइज होगा कि उसने इस सारे खेल में क्या खोया और क्या पाया है। बहुत शुक्रिया आशादाना गुलजार साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, वक्त छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। नाज़रीन, प्रोग्राम के इसी सेगमेंट में हमें ज्वाइन किया है आबिद ज़ुबैरी साहब हैं, माहिर कानून हैं और सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर भी रह चुके हैं। वेलकम टू सुनो राउंड अप सर। ज़ुबैरी साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तेज़ी के साथ मामलात चले, 3 जजेस के ट्रांसफ़र हो गए, फिर लाहौर हाई कोर्ट में 15वें नंबर के जज को सीनियर जज बना दिया गया है। जजेस की इंतज़ामी कमेटी में भी बड़ी तब्दीलियाँ की गई। चंद दिन में इतनी बड़ी तब्दीलियाँ करने की आपके ख्याल में क्यों ज़रूरत पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, इसमें सारा आपको पता है, ये सारा जो इशू उठा था ये उन 6 जजों का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिन्होंने खत लिखा था कि उनके काम में मदाखलत होती है। वहां से ये इशू आपको याद होगा, पिछले चीफ जस्टिस ने सू मोटो उठाया भी था, लेकिन फिर उसके बाद उसमें कोई कार्रवाई आगे नहीं हो सकी, और इसी वजह से सारी तब्दीलियां करने की जरूरत पेश आई है कि आप देखें 15 नंबर से जजेस और जजों का एक तो ये इशू है कि क्या उनको फिर से हल्फ लेने की जरूरत है। ये एक इशू उठा हुआ है कि अब क्योंकि उन्होंने अपना ओथ अपना जो पहले हल्फ लिया था अपने मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में लिया था, फिर आप देखिए वहां से जूनियर जजेस वगैरह को उठा के आपने ला के ले दिया। मेन मकसद ये है कि किसी तरह ये जो इन 6 जजों में से जो लोग हैं उनमें से चीफ जस्टिस ना बनाया जा सके, ये मेरा एक तज्जिया है। और उसका मेन इशू ये है कि उसमें से इन्हीं को सुनने में यही आ रहा है कि जस्टिस डोगर को ही वो चीफ जस्टिस बनाना चाह रहे हैं। और आज इंतजामी कमेटी में जो नोटिफिकेशन आया उसमें जो जस्टिस डोगर, जस्टिस सुमरो जो सिंध से हैं, वो जूनियर मोस्ट जजों में हैं, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी का मेंबर बना दिया गया। और अब आप देख लीजिएगा कुछ दिनों में पार्लियामान जो है वो एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचों की भी अप्रूवल दे देगी जॉइंट सिटिंग में। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बन जाएंगे जो ये सारे मामले सुनेंगी, और उसमें यही जो जजेस हैं
یہ جو آئے ہیں اور جو ابھی ریسنٹلی اپوائنٹ ہوئے وہی اس کے ممبران ہوں گے. ان 6 ججوں کو اس میں سے ہمارا ویو ہے کہ اس میں سے ہٹا دیا جائے گا. تو اس طرح سے پورا یہ کورٹ جو ہے کنٹرول میں آ جائے گا. اور آپ کو بتائیں ہماری 26ویں آئینی ترمیم کا کیس ابھی پینڈنگ ہے. اس میں فیصلہ ہونا ہے کہ جوڈیشل کانگریس سے کہ سارا جو ایشو آ رہا ہے وہ جوڈیشل کمیشن کا آ رہا ہے کہ اس میں آپ نے پارلیمان اور ایگزیکٹو کو آپ نے اکثریت دے دی ہے. بار کاؤنسل کے جو ممبران انہی گروپ کے لوگ ہوتے ہیں وہی اس میں اکثریت میں ہوتے ہیں. وہ وہاں سے جو وہ لوگ کہتے ہیں حکومت اور وہ اس کو فالو کرتے ہیں تو ججز مائنورٹی میں آ جاتے ہیں. تو اب یہی چیزیں اب سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے. پتہ نہیں وہ کیس کب لگتا ہے. بالکل صحیح, لیکن جب تک یہ جو نئی سینیورٹی لسٹ ہے اس پہ بڑا اعتراض اٹھایا جا رہا ہے. ججز کا موقف ہے کہ جب ججز کا ٹرانسفر ہوگا تو نیا حلف لینا ہوگا اور نیا آنے والا جج جونیئر کنسیڈر ہوگا. آپ ایک تو یہ رہنمائی فرما دیں کہ یہ کانسٹیٹیوشنلی یہ ٹھیک بات ہے یا یہ نہیں, مطلب جو کچھ ہوا ہے یہ بالکل ٹھیک ہوا ہے, کانسٹیٹیوشن کے اکارڈنگلی ہوا ہے, یا اگر جو ججز کا موقف ہے اس زاویے سے دیکھیں تو یہ پھر غیر آئینی تعیناتیاں ہوں گی؟ بالکل غیر آئینی ہے. دیکھیں آرٹیکل 200 ہوتا ہے جس کے اندر ٹرانسفر ہو سکتا ہے ایک جج دوسرے کورٹ سے. اس میں دونوں چیف جسٹسز اس جج کی کنسنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, اس کو حامی بھرنی ہوتی ہے. اس کے بعد صدر مملکت اس میں نوٹیفیکیشن ایشو کرتے ہیں. تو اس میں تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کا ٹرانسفر ہو سکتا ہے اگر سب اس میں متفق ہو. ایون جو ٹرانسفر ہونے والا جج اس بات سے متفق ہو, اس کی مرضی کے بغیر وہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. لیکن دیکھیے جب میں نے ایک جج ہوں, ایک سندھ ہائی کورٹ کے ایک جج ہیں, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں, جب وہ وہاں ووٹ لیتے ہیں تو اس کورٹ کا ووٹ لیتے ہیں کہ جی میں اس ووٹ میں. دیکھیں یہاں یہ ایشو ہے کہ کیا ٹرانسفر ایک نئی اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہے ادھر تو اوتھ کی ضرورت ہو سکتا ہے. دوسرا ایک آرگومنٹ یہ بھی ہو کہ یہ تو کوئی نیا, یہ تو صرف ٹرانسفر ہے, یہ کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ہے اس کورٹ میں. تو کیونکہ ٹرانسفر آرٹیکل 200 ہے, اس میں کوئی اور آئین میں کوئی اس میں کوئی ریکوائرمنٹ بھی نہیں ہے کہ جی آپ اس میں پھر سے حلف لیا جائے. لیکن ایک دوسرا ویو یہ ہے کہ کیونکہ یہ ٹرانسفر ہوتے ہیں, آپ ایک اور کورٹ کے آ رہے ہوتے ہیں, آپ نے وہاں حلف لیا ہوتا ہے تو آپ کو پھر سے حلف لینا ہے تو آپ جونیئر ہو جائیں گے. جیسے کہ لا مسٹ بی امپلیمنٹ ان اکارڈنگ ٹو لیٹر اینڈ اسپرٹ, تو شاید مسئلہ یہااں نیت کا ہے. جی میں دیکھیں ساری جو کوشش ہوئی ہے وہ عدلیہ کو اپنے تابع کرنے کا, انہوں نے اس میں کامیاب ہو گئے. 26ویں آئینی ترمیم کی اس لیے گئی تھی کہ اس عدلیہ کو ٹوٹل اپنے کنٹرول میں کر لیا. آپ نے جہاں کانسٹیٹیوشنل بینچز بنی ہیں ان کا اپنی مرضی کے جوڈیشل کمیشن نے ان میں ججز اپوائنٹ کر دیے, سینئر ججز کو اس میں سے باہر کر دیا گیا. سپریم کورٹ میں بھی کانسٹیٹیوشنل بینچ بنی ہوئی ہے. تو آپ یہ دیکھیں نا سارے چیزیں تو کنٹرول میں ان کے آ گئی. اور دیکھیں اس کا ایشو مشکل کیا ہے کہ جو ہمارے جو زیادہ جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہوتی ہے وہ تو ہوتی سرکار کے خلاف ہے یا ان کے ڈپارٹمنٹ کے خلاف یا کسی ایکٹ کو چیلنج کرنے کا, کسی قانون کو چیلنج کرنے کا. اور وہ جو ہے وہ آپ سرکار کے خلاف ہی کرتے ہیں, حکومت کے خلاف کرتے ہیں. تو وہ جو پھر وہ آپ ان کے خلاف کر رہے ہیں اور ان کے اپوائنٹ جو انہوں نے بینچز بنائی ہیں اس کے سامنے اس کی سنوائی ہوگی. تو یہ کیا صحیح بات ہے؟ آپ نے ابھی فرمایا کہ جی انصاف ہوتا ہوا ہونا نہیں چاہیے, ہوتا بھی نظر آنا چاہیے. کیا آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں اس بینچ سے جو حکومت نے خود اپنی مرضی سے بنائی ہے کہ اس کے خلاف وہ کیس سنیں گے اور ان کے خلاف فیصلہ کریں؟ ٹھیک ہے, چلے ٹرانسفر تو ہو گئے, ججز کمیٹیوں میں بھی تبدیلیاں ہو گئی. اب آگے کیا ہوگا 10 فروری کے بعد؟ اگر موجودہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق سپریم کورٹ جاتے ہیں اور جسٹس سرفراز ڈوگر چیف جسٹس بنتے ہیں تو پھر کیا ججز کا کیا مزید آپ کو لگتا ہے کوئی رد عمل آ سکتا ہے؟ دیکھیے ہاں بالکل, کیا آ سکتا ہے مطلب رد عمل تو یہی ہونا چاہیے کہ وہ اپنی جدوجہد تو جاری رکھے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو استعفیٰ دینا چاہیے کیونکہ آپ سسٹم کے اندر رہ کے اپنی جدوجہد کر سکتے ہیں, سسٹم سے باہر آ کے نہیں. تو اب اس میں دیکھنا یہ دیکھیے ابھی تو سینیورٹی کا معاملہ پینڈنگ ہے, لیکن دیکھیے اگر وہ سینیور اب یہ ایشو کہاں ڈیسائیڈ ہوگا 10 تاریخ میں, اب اتنے زیادہ دن تو رہ نہیں گئے, 5 دن کی بات ہے. تو اس وقت اگر یہ ایلیویٹ ہو جاتے ہیں اور فوراً, کیونکہ ایک ہائی کورٹ چیف جسٹس کے بغیر تو چل ہی نہیں سکتا. وکلا بھی اس سارے معاملے میں ہمیں تقسیم نظر آتے ہیں. اسلام آباد بار تو متحد ہے لیکن سپریم کورٹ بار نے تو ان ٹرانسفرز کو خوش آئند قرار دیا ہے. تو آپ بھی سپریم کورٹ بار کے صدر رہے ہیں, یہ تضاد کیوں ہے؟ اور جب تک وکلا اکٹھے نہیں ہوں گے آپ کو نہیں لگتا اس طرح کے مزید اقدامات ہوتے رہیں گے؟ بالکل ہوں گے, آپ صحیح بات کہہ رہی ہیں. دیکھیں وکلا متحد نہیں ہے. دیکھیں سپریم کورٹ بار کا جو رول ہوتا ہے وہ آئین و قانون کی بالادستی کے لیے ہوتا ہے, لیکن اس وقت جو سپریم کورٹ کی جو لیڈرشپ ہے, وہ سپریم کورٹ بار کی لیڈرشپ ہے, وہ ٹوٹلی کنٹرولڈ ہے. وہ انڈیپینڈنٹ گروپ ہے, اس کے لیڈر ہیں یہ جناب تارڑ صاحب جو لا منسٹر, تو ان کے گروپ کے آدمی. لیکن کی بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار, اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار
اور اسلام آباد بار کاؤنسل بھی انہی گروپ سے الحاق ہے ان لوگوں کا. لیکن وہ ایک آئین و قانون کے میں سلام پیش کرتا ہوں ان تینوں بار ایسوسیشن، دونوں بار ایسوسیشن اور بار کاؤنسل کا، کہ وہ آئین و قانون کی بالادستی کے لیے کھڑی ہو گئی ہیں اور اپنے گروپ سے ہٹ کے، گروپ بندی سے ہٹ کے، گروپ پالیٹکس سے ہٹ کے، بار کی گروپ پالیٹکس سے ہٹ کے وہ آئین و قانون کے ساتھ کھڑی ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں اس طرح کے جو تبادلے ہو رہے ہیں یہ جوڈیشری کو دبانے، کنٹرول کرنے کے لیے ہو رہے ہیں. اس میں کوئی آئینی اور قانونی بات نہیں ہے، صرف اور صرف عدلیہ کو اپنے تابع کرنے کے لیے. تو ظاہری بات سپریم کورٹ بار آپ دیکھیں جو اقدام ہوتا ہے فوراً سے پیشتر ان کے طرف سے ایک لکھا ہوا اسٹیٹمنٹ آتا ہے اور پریزیڈنٹ صاحب ایشو کرتے ہیں. اپنی کمیٹی کو تو پوچھتے بھی نہیں ہے نہ. دیکھیں ہم جب میں صدر تھا یا اور صدر تھے، جب وہ کوئی پریس اسٹیٹمنٹ ایشو کرتا ہے تو صدر جو ہوتا ہے اپنی کمیٹی کو ساتھ لے کے کرتا ہے کہ پریزیڈنٹ اینڈ دا کمیٹی، اور سائن جو ہوتا ہے وہ سیکرٹری سائن کرتا ہے. یہاں پریزیڈنٹ صاحب ہر چیز خود ہی کر رہے ہیں، مطلب ون مین شو ہے. تو ہائی ڈیموکریسی نہیں ہے سپریم کورٹ بار میں. اچھا زبیر صاحب، سپریم کورٹ میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ خط و خطابت کا نیا سلسلہ شروع ہوا ہے. ججز کے اختلافات شدت اختیار کر گئے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ سے کیس دوسری عدالت ٹرانسفر کر دیا گیا. وہاں سے مزید کوئی سخت رد عمل آنے کا امکان ہے؟ جی میں پرسنلی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن خط و کتابت سعودی ظاہری بات یہ 26 ترمیم میں جب سپریم کورٹ کے اندر ہی ایک تقسیم کر دی گئی تو ظاہری بات اختلاف تو خود ہی کریٹ ہو گیا. کانسٹیٹیوشنل بینچ اب یہ ایشو ہوتا ہے کہ کون سا وہاں جائے گا کیس، کیا نہیں جائے گا، تو باقی ججز کیا کریں. اور کانسٹیٹیوشنل بینچ گورنمنٹ نے اپنی مرضی سے بنا دی ہے. تو اب آپ دیکھیں تو اس میں اختلاف تو آئے گا. آپ میں سارے سینئر جج، سارے جو 3 سینئر ججز ہیں انکلوڈنگ چیف جسٹس، اس کو ان سے باہر کر دیا گیا ان کانسٹیٹیوشنل بینچ سے. لیکن ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے ثمرات نظر آ رہے ہیں نا. اب بھی جس طرح سے ترمیم کے مزید ثمرات ابھی ججز کے ٹرانسفر کی شکل میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، تو یہ معاملات آپ کو کہیں رکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا یہ فیصلے واپس ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا پھر اسی طرح یہ نظام کی عادت ہمیں بنا لینی چاہیے؟ دیکھیے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جی اب تو یہ سسٹم آ گیا، اب یہی چلے گا. دیکھیے آپ صرف ٹرانسفر پہ نہ جائیے، ایون جن طرح کے لوگ، جس طرح سے جوڈیشل اپوائنٹمنٹس ہو رہے ہیں اس پہ بھی بہت لوگوں کو تحفظات ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی سے منسلک زیادہ تر لوگ جو اب اپوائنٹ ہو رہے ہیں ان کا کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی یا جو بار پالیٹکس میں ایک ڈومیننٹ گروپ ہے جو اس وقت ان کے جو سپورٹڈ لوگ ہیں وہی اپوائنٹ ہو رہے ہیں. اچھے وکلا کو ان میں سے جو زیادہ تر جو چیف جسٹس ریکمینڈ کر رہا ہے اس ریکمینڈیشنز کو بالکل بالائے طاق رکھا جا رہا ہے کہ ان میں سے لوگ نہیں اپوائنٹ ہو رہے. تو آپ آہستہ آہستہ جب یہ اس طرح کے لوگ آ جائیں گے تو آپ سوچیں جوڈیشری میں پھر کیا ہوگا. لاسٹ کوشچن زبیر صاحب، عمران خان نے القادر ٹرسٹ کیس میں اپیلیں فائل کی ہیں، توشہ خانہ 2 اور عدت کیس بھی پھر سے کھل چکا ہے. آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان کے لیے کوئی ریلیف ملتا دکھائی دے رہا ہے؟ جی اب تو نہیں لگ رہا، کیونکہ جس طرح سے جو تعیناتیاں جو ہو رہی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تبادلے جس طرح سے کیے ہیں اور کانسٹیٹیوشنل بینچز اگر بن رہی ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کو اب کیونکہ اگر ان ججوں کے سامنے جو آتے ہیں تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا ان کو ریلیف ملنا. بہت شکریہ عابد زبیری صاحب، ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین وقت ہے چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنر راؤنڈ اپ. ویلکم بیک ٹو سنر راؤنڈ اپ. ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بننے کے بعد غزہ میں مزید حالات خراب ہونے کا خدشہ ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ غزہ کی پٹی پر قبضہ کر لے گا. ہم اس کے مالک ہوں گے، جس کا مقصد اس علاقے میں استحکام لانا اور ہزاروں ملازمتیں پیدا کرنا ہے. صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ میں غزہ میں طویل مدت ملکیت کی پوزیشن دیکھتا ہوں اور ہم غزہ کو ترقی دیں گے. انہوں نے کہا ہے کہ اپنے منصوبے کے بعد غزہ میں دنیا بھر کے لوگوں کو آباد ہوتے ہوئے دیکھتا ہوں. میں اسرائیل، غزہ اور سعودیہ کا دورہ کروں گا. سعودی عرب بہت مددگار ثابت ہوگا. ہمیں امید ہے کہ جنگ بندی برقرار رہے گی اور بہت سے ممالک جلدی ابراہم ایکارڈ میں شامل ہو جائیں گے. صدر ٹرمپ نے ایران کو دھمکی دی ہے کہ اگر ایران نے انہیں قتل کرنے کی کوشش کی تو اسے تباہ کر دیا جائے گا. صدر نے اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو سے ملاقات سے چند لمحے قبل ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف کریک ڈاؤن اور تیل کی برآمدات کو محدود کرنے کے لیے ایک یادداشت پر دستخط بھی کیے. مشرق وسطی میں معاملات کس سمت جائیں گے، اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب. سر، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر، صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ غزہ کی پٹی پر قبضہ کر لے گا اور ہم اس کے مالک ہوں گے. کتنا خوفناک بیان ہے یہ اور اس کے کیا نتائج آئیں گے؟ دیکھیے، امریکہ اور خاص طور پر صدر ٹرمپ نے تو پہلے ہی اسرائیل کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کی ہیں. گولان ہائٹس ان کو دے گئے، کیپٹل شفٹ کر دیا، وہاں پہنچ گئے، اپنی میسی وہاں پہ انہوں نے لگا دی. جی. اور جو سینٹرل کمانڈ کا تھا جو
دائرہ اختیار وہ اسرائیل تک بڑھا دیا. یہ سب جو چیزیں تھی، ٹرمپ تو پہلے بھی ڈیل آف دی سینچری کرتے رہے، پھر ابراہم ایکارڈز کرتے رہے، تو وہ تو ہر حد تک جانے کو تیار ہیں جس سے اسرائیل فیسیلیٹیٹ ہو اور گریٹر اسرائیل کا جو ایک نقشہ ذہن میں ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچے. جی خطرناک، بہت زیادہ خطرناک بیان ہے یہ. وہ کریں یا نہ کریں، لیکن ان کا جو ارادہ ہے، اور نتنیاہو کو جس طریقے سے انہوں نے سپورٹ کیا ہے، وہ غزہ کے لوگوں کے لیے تو خطرہ ہے ہی ہے. میرا خیال ہے سارے مڈل ایسٹ کے لیے، اس کے بعد سے جو اس کے ارد گرد خطہ ہے اس کو بھی خطرہ ہے یہ بہت زیادہ. کیونکہ ٹرمپ صاحب کو یہ بھی نظر آ گیا ہے کہ ایران بہت کمزور پڑ گیا، اس کی جتنے بھی تنظیمیں تھیں، حماس تھا یا حزب اللہ تھے، وہ سارے بہت کمزور پڑ گئے، اور اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ کام کر سکتے ہیں. لیکن جس طریقے سے غزہ کے لوگوں نے اسرائیل کو رجسٹ کیا ہے، میرا خیال ہے کہ ٹرمپ صاحب کو بھی اسی قسم کی مشکل کا سامنا ہوگا، اور یہ شاید وہ نہ کر سکیں. ٹھیک. ٹرمپ کے اس بیان پر حماس کی جانب سے بھی رد عمل آیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کے بیانات مضحکہ خیز ہیں، اس سے خطے میں مزید آگ بھڑکے گی. اگر یہ ہوتا ہے تو حماس کس طرح سے رد عمل دے گا، اور آپ بھی مزید حالات خراب ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ جی ڈیفینیٹلی. حماس تو جس طریقے سے اس نے ابھی پورا سال ایک اسرائیل کو رجسٹ کیا ہے، اور الٹیمیٹلی اسرائیل نیگوسیشن پہ آ گیا اور ایک ایکارڈ سائن ہوا جس سے اسرائیل کے لوگ بھی واپس ہو گئے اور شمالی غزہ میں لوگ واپس جانا شروع ہو گئے ہیں. تو بات تو بہتری کی طرف جا رہی تھی، لیکن ٹرمپ صاحب کی آمد جو ہے وہ خطرے سے خالی نہیں ہے، اور حماس اپنے آپ کو یا تو بالکل ختم کر دے یا پھر یہ کہ لڑ لے، ان کے پاس تو اور کوئی چارہ ہے نہیں ہے. وہ تو پہلے بھی اپنی 48,000 قریب جانوں کی قربانی دے چکے ہیں، بچوں کی، بوڑھوں کی، بچیوں کی، خواتین کی. وہ تو کسی حد تک جانے کو تیار ہیں. خطے میں آگ بھڑکے گی، اور یہ الٹیمیٹلی اسرائیل کو لے ڈوبیں گے ان دی لانگ ٹرم. بالکل صحیح. ڈونلڈ ٹرمپ تو کہتے ہیں کہ سعودی عرب اس میں بہت مددگار ثابت ہوگا، اسپیشلی جو ابراہم کارڈ ہے، بہت سے ممالک جلد ابراہم معاہدے میں شامل ہوں گے. لیکن سعودی وزارت خارجہ کے مطابق فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کریں گے. تو اس ساری صورتحال میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ سعودی عرب اور دیگر ممالک کہاں کھڑے ہوں گے؟ دیکھیے، دیگر ممالک میں سعودی عربیہ، اگر یہ غزہ کا مسئلہ نہ ہوتا پچھلے سال، تو سعودی عربیہ تو بہت آگے بڑھ چکا ہوا تھا. ہاں جی. اب ان کا بیان ٹھیک ہے، ہم اس کو ہمیں خوش آمدید کہنا چاہیے اس بیان کو، لیکن سعودی عربیہ کی جو چابی ہے نا وہ کہیں اور سے چلے گی، کیونکہ سعودی عربیہ نے اپنے سارا کچھ امریکہ کی جھولی میں ڈال دیا ہوا پہلے ہی. تو سعودی عربیہ کے لیے مشکلات ہوں گی، اور سعودی عربیہ کو یہ بھی پتہ ہے $600 بلین کی سرمایہ کاری بھی ہو رہی ہے سر. جی مطلب پہلے ہی سارا کچھ ان کے امریکہ کے پاس ہے. $600 ارب اور ڈالیں گے تو سعودی عربیہ کے اپنے حالات بھی اتنے زیادہ اچھے نہیں ہیں، لیکن یہ کرنے کو تیار اس لیے ہیں کہ وہ پہلے سے ہی اس پہ تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے. کیونکہ پہلے بھی جب یہ ہوا تھا، سینچری ہوئی تھی، بحرین میں بہت بڑی میٹنگ ہوئی تھی، سعودی عربیہ نے وہاں پر بھی اپنے آپ کو اظہار کیا تھا. اب UAE آلریڈی اسرائیل کے ساتھ ہے، عمان میں آلریڈی اسرائیل کے کافی فٹ پرنٹس ہیں، تو باقی رہ کون سا جاتا ہے ملک یہاں پہ. صحیح. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے خلاف بھی محاذ کھولنے کا اشارہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر ایران نے انہیں قتل کرنے کی کوشش کی تو اسے تباہ کر دیا جائے گا. ان بیانات کا کتنا اثر ہوگا اس خطے پر، اور ایران کی طرف سے کوئی رد عمل آئے گا؟ جی ایران تو نشانے پر ہے، لیکن جو میری سوچ ہے، اللہ کا یہ غلط ہو، صرف ایران نشانے پر نہیں ہے. ایران کے جو ہمسائے ملک میں ہم پاکستان بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی نشانے پر. دیکھیے انہوں نے جو تلسی گیبرڈ نے جو بیان دیا تھا کہ افغانستان میں ہم ISIS کو اور قاعدہ کوئی قدم نہیں جمانے دیں گے، تو مطلب یہ ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ یہاں اس خطے میں اور کرنے کو بھی تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا صحیح. اور امریکہ اور اسرائیل نے تو ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف بھی کریک ڈاؤن اور تیل کی برآمدات کو محدود کرنے کے لیے ایک یادداشت پر بھی دستخط کیا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایران اپنے جوہری پروگرام پر کوئی سمجھوتا کرے گا؟ نہیں، ایران سمجھوتا تو نہیں کرے گا، لیکن ایشو یہ ہے کہ کیا جس طریقے سے ایران کے سائنسدانوں کو یا ان کی جوہری تنصیبات کو پہلے نشانہ بنایا گیا ہے، کیا وہ اس طریقے سے اس کا ریزسٹ کریں گے جسے کرنا چاہیے؟ ابھی تک تو ایران کی طرف سے جو بھی رسپانس ہوئی ہے وہ کتنی زیادہ خوش آئند نہیں تھی، کتنی زیادہ وہ امپریسو نہیں تھی کہ انسان سمجھے کہ واقعی ایران تیار ہے اس کے لیے، کیونکہ ایران کے اپنے مسائل بھی ہیں. بالکل.
बिल्कुल सही। अफगानिस्तान में भी सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। 2 दिन कबल तालिबान सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से अपना ही सिक्योरिटी एहलकार कत्ल कर दिया गया है। तो इससे कबल तालिबान में से ही लड़कियों की तालीम के हवाले से भी आवाज़ें उठना शुरू हुई। इस तकसीम का नतीजा क्या निकलेगा? मामलात मजीद खाना जंगी की तरफ जा सकते हैं? तालिबान के बारे में जो आपने सवाल किया था, ये मत भूलिए कि तालिबान के अंदर भी इख्तलाफात थे उनके और हैं, और अब वो खुल के सामने आएंगे, क्योंकि इस जो अमेरिका ने पैसा बीच में डाला है, $3.2 बिलियन अमेरिका ने इन्वेस्ट किया है सारे मकसद के लिए, तो उसका कुछ ना कुछ असर तो होना था। फिर अमेरिका के जो चहीते हैं, जो उनकी इंटेलिजेंस थी, जो अफगान आर्मी थी, जो पहले तो कहते मेल्ट हो गई है, लेकिन वो तो वहाँ मौजूद हैं वो लोग वहाँ पे। भारत उसके साथ पूरी तरीके से अमेरिका के साथ मिलकर काम कर रहा है। तो अफगानिस्तान को अनस्टेबल रखना, इसके साथ पाकिस्तान को अनस्टेबल रखना, ईरान को अनस्टेबल रखना, ये उनकी पॉलिसी का हिस्सा है और ये चलेगा इसमें। ठीक है। अमेरिका अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल से भी दस्तबरदार हो गया है, अफगानिस्तान में भी फंडिंग रोक दी है। तो इससे अफगानिस्तान की सियासी सूरत हाल पर क्या असर पड़ेगा? अफगान अवाम में तालिबान के खिलाफ मजीद गम और गुस्सा नहीं बढ़ेगा? देखिए, गुस्सा तो आम अवाम बेचारे करे क्या वहाँ पे बहुत सारी हमने खबरें तो सुनते रहे हैं, लेकिन भूख है वहाँ पे, जो कोई जरिया मुआश लोगों के पास नहीं है, और जो ज़राअत थोड़ी बहुत है उनकी वही चल रही है उनकी, तो ये मसाइल तो हैं उसके। सही। सर, आज यौम यकजहती कश्मीर भी है। भारत काले कानून के जरिए निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ भी तोड़ रहा है, हिंदुओं की आबादकारी हो रही है। अक़वाम मुत्तहिदा और सिक्योरिटी कौंसिल मसला कश्मीर पर बेबस क्यों है? देखिए, अक़वाम मुत्तहिदा तो अब एक ऐसा फोरम रह गया जहाँ पे सिर्फ डिबेटें तकरीरें होती हैं, वरना कंट्रोल जिनके पास है, अमेरिका है, बरतानिया है, फ्रांस है, वो तो अपनी मर्जी वहाँ पे चलाते हैं। सारी जो बड़ी बड़ी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इन पे सारा असर रसूख है इनका। वो लोग तो कश्मीर, जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है, उनकी नज़रों में तो कश्मीर भारत का हिस्सा है। उन्हें इसको एक तरीके से तस्लीम भी कर लिया हुआ है, और वो भारत उन्हीं की शय पर तो सब कुछ कर रहा है ये। और आपको लगता है कि सिर्फ यौम यकजहती कश्मीर मना लेने से क्या हम कश्मीर का मसला हल कर लेंगे? बदकिस्मती से मेरा जवाब इसमें बहुत पहले से मैं कह चुका हूँ, नहीं होगा, ऐसे चीज़ों से नहीं होगा कुछ भी। बहुत शुक्रिया। जनरल रिटायर्ड दफाई तजियाकार गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। मकबूजा वादी कश्मीर में गुज़श्ता 7 दिहाइयों से जारी भारतीय जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1975 में अपने दौरे हुकूमत में ये पुरअज़्म दिन मनाने का आगाज़ किया। बाद-ए-ज़ां बाज़ाब्ता तौर पर यौम यकजहती कश्मीर मनाने का सिलसिला बेनज़ीर भुट्टो की वज़ारत उज़्मा के दौर में 5 फरवरी 1990 को अमीर जमात इस्लामी काजी हुसैन अहमद की अपील पर शुरू हुआ, जिसे हुकूमत ने अपनी कश्मीर पॉलिसी का हिस्सा बनाया, और तब से ये सिलसिला जारी है। इस दिन का मकसद ये है कि आलमी सतह पर कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम को उजागर किया जाए, अक़वाम मुत्तहिदा और सलामती कौंसिल की तवज्जो दिलाई जाए, कि ताकि पूरी दुनिया को मालूम हो कि हमारे कश्मीरी भाई और बहनें, वहाँ के मासूम बच्चे किस अजियत में मुब्तला हैं। भारत ने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी करके कश्मीरियों पर सफाकियत के पहाड़ तोड़े। जब कोई हरबा काम ना आया तो 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने शब खून मारकर कश्मीर की खसूसी आईनी हैसियत खत्म कर दी और इसे भारत में जम कर दिया, जिसके बाद कश्मीरियों की आवाज दबाने के लिए मकबूजा वादी में मजीद भारतीय फौज भिजवाकर कश्मीरियों को घरों में महसूर कर दिया। भारत ने ताहाल काले कानून के तहत कश्मीरियों के घरों में छापे और तलाशी की कार्रवाइयां जारी रखी हुई हैं, जिसके दौरान निहत्ते कश्मीरियों को बेदरे गोलियों का निशाना भी बनाया गया। और मोदी हुकूमत कश्मीर में आबादकारी के लिए हजारों हिंदुओं को डोमिसाइल्स दे रही है। जुल्म के खिलाफ इस जंग में जितनी कुर्बानियां हमारी कश्मीरी माओं ने दी हैं, जितने लाल उन्होंने कुर्बान किए हैं, उसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। और हमें उम्मीद है कि एक दिन जरूर कश्मीरी माओं की कुर्बानियां रंग लाएंगी और कश्मीर भारतीय बर्बरियत से आजाद होगा। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।